बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। सोबिया बतूल कौन है, अभी तक वो बाजियाब हुई हैं या नहीं, और क्या हम तवक्को कर सकते हैं कि हमारे इर्द गिर्द ऐसे भेड़िए भी मौजूद हैं? पुलिस अफसरान उनकी ला इल्मी में या उनके इल्म में, उनकी मौजूदगी में ये सब हुआ। ये नेटवर्क इतना ताकतवर कि एक ही शहर से भेड़ बकरियों की तरह 150 से ज्यादा लड़कियां गायब कर दी जाती हैं, अगवा कर दी जाती हैं और मुल्क और बैरून ममालिक में बेची जाती हैं। वीडियो का आगाज करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक बासानी पहुंच सके। सुप्रीम कोर्ट में एक लड़की सोबिया बतूल के केस की पैरवी हो रही थी। जज साहब ने अहकामात जारी किए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये केस लगा हुआ था। अब इस लड़की के अगवा का मामला क्या है? 1.5 साल का अरसा गुजर गया है। सोबिया बतूल अगवा हो चुकी है। सरगोदा शहर है, थाना है शाहपुर, उसकी हदूद। 21 अगस्त 2020 को ये लड़की अगवा होती है। इसके वालिद का नाम है मोहम्मद रमजान गालिबन बताया जाता है। उसकी मदय्यत में एक मुकदमा, एक FIR भी दर्ज होती है, लेकिन उसके अंदर एक मुल्जिम को भी नामजद किया गया। CDR निकाली, भाग दौड़ की, लोगों तक पहुंचे, लेकिन फिलहाल सोबिया बतूल का कुछ पता नहीं है कि वो कहाँ है, वो किस हाल में है। ये मामला है 150 से ज्यादा खानदान का, ये मामला है 150 से ज्यादा माओं का। ये जिस माँ की नजरों से खबर गुजरी होगी उस पर सख्ताना तारी हो गया होगा। 150 से ज्यादा खानदान की बच्चियों की इस हालत पर मुझ समेत पूरे पाकिस्तान की माएं, बहनें, बेटियां किस हालत में होंगी, किस कर्ब से गुजर रही होंगी। कौम की 150 से ज्यादा लड़कियां एक ही शहर से बाजियाब हुई और 21 लड़कियों को कहबा खानों, आम जुबान में जिनको हम उरियानी या फहाशी के अड्डे या माजरत के साथ कोठा या बाजार जैसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, ब्रोथल्स, वहां से इनको बाजियाब कराया गया। सुप्रीम कोर्ट के कहने पर सोबिया बतूल के केस की जो पुलिस कार्रवाई कर रही थी उसको अहकामात दिए गए। तो DPO सरगोदा ने जब रेड किया और जो इसकी सोबिया के वालिद ने जिस मुल्जिम को नामजद किया था उसके CDR रिकॉर्ड के मुताबिक दीगर लोगों से जो उसके राब्ते थे उनको भी पकड़ा, और जब पकड़ा है तो यहाँ पर तो पूरा एक रैकेट निकल आया है। यानी 150 से ज्यादा लड़कियां बरामद की गई हैं, बाजियाब कराई गई हैं, जिनको पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में बेचा जा रहा था, जिनसे ये कभी फेल कराया जा रहा था। कहबा खानों में फरोख्त, वडेरों को फरोख्त, माजरत, बहुत माजरत के साथ, सब लोग इसमें शामिल नहीं हैं। पंजाब, बलोचिस्तान हो, सिंध हो और बहुत सारे ऐसे इलाके हों, और जब से ये FIA का थोड़ा सा सख्ती और कानून हुआ है, अब दुबई और इस तरह के ममालिक में लड़कियों की फरोख्त जो है वो कम हो गई है। तो अब इस तरह के गिरोह ने इन लड़कियों को पाकिस्तान में ज्यादातर फरोख्त करना शुरू कर दिया। सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि हमारी पुलिस, हमारे अफसरान कहाँ हैं? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तो जजमेंट भी दे दी, रिमार्क्स भी दे दिए, तायन भी कर दिया, हुक्म भी दे दिया और अपना जो है वो रोल भी अदा कर दिया। थानों को, अफसरान को रिपोर्ट करने के बारे में भी कहा गया। क्या ये जानवर, दरिंदों के हाथों में बिकने वाली लड़कियां, कौम की बेटियां, क्या किसी अमीर खानदान से ताल्लुक रखती तो इनका ये हाल होता? यही लड़कियों में से कोई एक लड़की नूर मुकद्दम होती या कोई मजारी होती या वडेरे या किसी मल्क की बेटी होती तो क्या उसके लिए भी पुलिस इसी तरह काम करती कि 1.5 साल गुजर जाने तक भी सोबिया बतूल तो बाजियाब ना हुई, बाकी 150 से ज्यादा लड़कियां इसी तरह उन ठिकानों पर, उन अड्डों पर, उन कोठों पर फरोख्त होती रहती। सोबिया का केस एक वसीला बना, लेकिन हमारे इदारों पर, हमारी पुलिस पर बहुत बड़ा बदनुमा दाग है। न जाने कितना वक्त लगेगा इस दाग को धोते हुए।
ہم نے 100 بچوں کے قاتل کو دیکھا جو صدی کا سب سے بڑا سیریل کلر تھا. یہاں تو 150 سے زائد قوم کی بیٹیوں کو اس طرح اغوا کر کے جبری طور پر رکھا ہوا ہے، اور ایسے لوگ قانون کے محافظوں کے ہاتھوں بچ جاتے ہیں. اس طرح کے لوگ نکل جاتے ہیں اور واپس آ کر پھر وہی دھندا، اس کو دھندا ہی کہیں گے، شروع کر دیتے ہیں. سوال پھر وہی ہے کہ کیا کسی سیاستدان، بیوروکریٹ، جج، جرنیل یا کسی بھی بڑے آدمی افسر کی بیٹی اغوا ہوئی ہوتی تو کیا زمین آسمان ایک نہ ہو جاتے؟ صرف زینب ہو یا صوبیہ ہو، وہ غریب کی بیٹیاں ہیں، اس لیے یہاں انصاف کا دوہرا معیار ہے. اتنا بڑا ریکٹ، اس کی کتنی جگہ سائی ہوگی، کتنے ماں باپ ہیں جو اپنی بیٹیوں کو کب سے تلاش کر رہے ہوں گے. کیا معاشرہ ان لڑکیوں کو ایکسپٹ کر پائے گا، یا ان لڑکیوں کی زندگی، یا ان کو زندہ درگور کر دیا جائے گا؟ کیا یہ معاشرے میں بے قصور، جن کا کوئی قصور نہیں، جن کو اغوا کیا گیا، ان کو یہ معاشرہ ایکسپٹ کرے گا؟ کیا گزری ہوگی ان کے خاندانوں پر؟ اعلیٰ عدلیہ، اعلیٰ اداروں، وزیر اعظم پاکستان اور وزیر اعلیٰ پنجاب کو دیکھنا ہوگا اس معاملے کو، بجائے یہ کہ پوری دنیا میں اور آنے والے دنوں میں عورت مارچ میں جگ ہسائی ہو، ہم تماشا بن کے رہ جائیں. جہاں ایک طرف یہ لڑکیوں کو اغوا کرنے کا ریکٹ بے نقاب ہوا، وہیں ریکارڈ، بھولا ریکارڈ کے نام سے مشہور ہونے والا ایک ٹک ٹاکر بھی سامنے آیا ہے، جس نے ہلٹن ہوٹل گلبرگ میں ایک شائستہ طالب نامی لڑکی کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا ہے. یہ بھیڑیے صرف اب گاؤں تک محدود نہیں ہیں، یہ ٹک ٹاک کی بدولت اور ان جیسی ایپلیکیشن کی وجہ سے گھر گھر کو تباہ و برباد کر رہے ہیں. بھولا ریکارڈ جو ہر وقت کسی نہ کسی خبر کی وجہ سے ہائی لائٹ ہوتا ہے، میڈیا پر آتا ہے، فین فالوئنگ بڑھاتا ہے، وہیں پر بھولا ریکارڈ ایک دفعہ دوبارہ سے اپنا مجرمانہ ریکارڈ بناتے ہوئے ہمیں نظر آیا ہے. بھولا ریکارڈ کے خلاف شائستہ طالب نامی لڑکی جو باغبان پورہ کی ہے، اس نے زیادتی کا مقدمہ درج کرایا ہے. اس نے اس کو کسی میٹنگ کے بہانے بلایا ہے، واللہ عالم یا وہ کس وجہ سے رکشا میں بیٹھ کے ہوٹل تک پہنچی ہے، کام کے بہانے سے. اسی طرح یہ لوگ لڑکیوں کو جھانسا دے کر بلاتے ہیں، یا کسی فلم میں، ویڈیو میں، ڈرامہ میں، یا ٹک ٹاک جیسی غلاظت پہ مشہور کرنے کے حوالے سے وہیں پر یہ لڑکیوں سے زیادتیاں کرتے ہیں، غلط کام کرواتے ہیں. اس طرح کے شر پسند عناصر کو کچلنے کا یہ وقت ہے. اس لڑکی نے دردمندانہ اپیل کی ہے ریاستی اداروں سے. پولیس نے جائے وقوع سے اس کو گرفتار کیا ہے، بھولا ریکارڈ کو، اور ایف آئی آر بھی لانچ کر دی ہوئی ہے لڑکی کی مدعیت میں. اب دیکھنا یہ ہے کہ ادارے اس کو کس طرح انصاف دلواتے ہیں، یا ہمیشہ کی طرح بھولا ریکارڈ جو ہے وہ پولیس کو چکمہ دینے میں کامیاب ہو جائے گا. اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.